अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम सलातन व सलामन अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। इंतहाई काबिल एहतराम मुअज़्ज़ज़ शुरका इरफ़ान तजवीदी वल क़िराअह कोर्स, अल्लाह जल्ल मजदहू का फ़ज़ल व करम है और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपके नालैन पाक का तसद्दुक़ है कि हम अपने इस कोर्स की आज 16वीं क्लास में शरीक हैं। ये अम्र इंतहाई खुशी का बायस है कि पूरी दुनिया से बहम्दिल्लाहि ताला आपने इस क्लास को पजीराई बख्शी है और इस बात से मेरा दिल इंतहाई खुश है कि आप हज़ार हा की तादाद में आपने इस क्लास को अटेंड किया है और बहम्दिल्लाहि ताला न सिर्फ इसको अटेंड किया है बल्कि इसके प्रॉपर नोट्स भी बना रहे हैं और गाहे बकाहे सोशल मीडिया पर अपनी आरा से भी नवाजते रहते हैं। हाज़रीन मुकर्रम, आज बहुत खूबसूरत चीज़ हम पढ़ने जा रहे हैं। गुज़श्ता असबाक में हमने मद्दात को ख़त्म किया है। मद कहते थे खींचना, तूल देना, दराज करना किसी हरफ को, हरूफ मद्दा को उनकी असल मिक़दार से ज़्यादा खींच कर पढ़ना, और मद्द फ़री जो थी वो जो किसी सबब की मोहताज होती है। असबाब में 3 थे, हमज़ा, शद और जज़्म। हमने कहा मद्द मुत्तसिल, मुनफसिल, आरिज़ और लाज़िम, ये 4 मद्दात हैं। मुत्तसिल मुनफसिल हमज़ा के साथ आती है, उसी कलिमा में हमज़ा हो हरफ मद्दा के बाद तो मुत्तसिल और अगले में हो तो मुनफसिल, आरिज़ हरफ मद्दा के बाद सुकून आर्जी हो, लाज़िम कहते हैं जिसमें शद और सुकून असली सब्ब मद हो। उसके बाद हमने कहा कि फिर उसकी लाजिम की 4 अक़साम हैं। 2 का ताल्लुक़ कलिमा से, 2 का हुरूफ मुक़त्तात से। कलिमा से जिनका ताल्लुक़ है उनको कहते हैं कलमी मुसक्कल, कलमी मुख़फ़फ़। मुसक्कल कहलवाती है जो कलिमा में हरफ मद्दा के बाद शद की वजह से आए, और जो कलिमा में हरफ मद्दा के बाद सुकून असली की वजह से आए उसको मुख़फ़फ़ कहते हैं। इसी तरह हुरूफ मुक़त्तात में हरफ मद्दा के बाद अगर शद आ रही थी तो उसको हरफ़ी मुतक्कल कहते थे, और अगर हुरूफ मुक़त्तात में हरफ मद्दा के बाद सुकून असली से मद्द आ रही थी तो उसको हमने कहा हरफ़ी मुख़फ़फ़। ये मद्दात का बयान मुकम्मल कर दिया और हमने कहा कि कसर 1 से 2 अलिफ जो है वो खींचते हैं हुरूफ मद्दा और ज़ाहिर हुरूफ मद्दा पर, तवस्सुत करते हैं जो 2 से 3 अलिफ खींचना होता है मद्द मुनफसिल पर और मद्द आरिज़ पर, और तूल करते हैं जो 4 से 5 अलिफ तक खींचना होता है जिसे वो करते हैं मद्द मुत्तसिल और मद्द लाजिम पर। तो ये मद्दात हमारी मुकम्मल हो गई थी। आज जो सबक हम शुरू करने जा रहे हैं उसका नाम है वक्फ़ का बयान, कि वक्फ़ किसे कहते हैं। तो आइए नाज़रीन वक्फ़ की डेफिनेशन पढ़ेंगे, सीखेंगे। उसके बाद फिर हम देखेंगे कि रुमूज़े औकाफ़ कुरान पाक में काफ़ी सारे आते हैं, उनका क्या माना होता है, वो क्यों आते हैं, उस पर क्या करना चाहिए हमें, वो पढ़ेंगे और फिर वक्फ़ की अक़साम पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं वक्फ़ का बयान और वक्फ़ की डेफिनेशन लिखते हैं। वक्फ़ का बयान। जी, वक्फ़ किसे कहते हैं, वक्फ़ की तारीफ़, वक्फ़ की तारीफ़ लिखिए प्लीज़। वक्फ़ किसे कहते हैं ये तारीफ़ हम लिखेंगे वक्फ़ की। वक्फ़ की काइंडली तारीफ़ लिखिए। वक्फ़ की तारीफ़ ये है किसी कलिमा के आखिरी हर्फ को साकिन करना, किसी कलिमा के आखिरी हर्फ को साकिन करना और सांस तोड़ कर ठहरना वक्फ़ कहलाता है। 2 काम करने हैं, वक्फ़ कहते हैं 2 कामों को। एक तो ये है कि जिस कलिमा पर आप वक्फ़ कर रहे हैं उसके आखिरी हर्फ को साकिन कर दें, आखिरी हर्फ को साकिन कर दें और सांस तोड़ कर ठहरें, सांस तोड़ कर ठहरें। पहले आप लिख लें अच्छे तरीके से, किसी कलिमा की आखिरी हर्फ को साकिन करना, किसी कलिमा के आखिरी हर्फ को साकिन करना और सांस तोड़ कर ठहरना, किसी कलिमा के आखिरी हर्फ को साकिन करना और सांस तोड़ कर ठहरना। वक्फ़ की तारीफ़ क्या लिखी हमने, किसी कलिमा के आखिरी हर्फ को साकिन करना और सांस तोड़ कर ठहरना वक्फ़ कहलाता है। आपने लिखा है किसी कलिमा के आखिरी हर्फ को साकिन करना और सांस तोड़ कर ठहरना वक्फ़ है, मिसाल के तौर पर। और इसको वक़फ़ भी नहीं कहना, वक़फ़, ये वक्फ़ है, वक्फ़। मिसाल के तौर पर हम पढ़ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल आलमीन है, आलमीना, रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम। तो अगर हमने यहाँ पर वक्फ़ करना है, यहाँ पे अगर हमने वक्फ़ करना है तो क्या डेफिनेशन हमने लिखी है, हमने कहा किसी कलिमा के आखिरी हर्फ को साकिन करना है। आलमीना में आखिरी हर्फ कौन सा है, नून है,
اس کو साकिन कर दें, नंबर 1। और नंबर 2 सांस भी तोड़ना है, सांस भी खत्म करना है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सांस तोड़ेंगे तो ये वक्फ होगा। तो वक्फ कहते हैं किसी कलमा के आखिरी हर्फ की जो हरकत होती है उसको साकिन करना और सांस तोड़कर ठहरना, सांस तोड़कर ठहरना। अगर आप सांस नहीं ना तोड़ेंगे उसको सक्ता कहते हैं। कुरान पाक में 4-5 जगहों पे सक्ता आया है, वहां लिखा होता है छोटा सा सक्ता। उसमें क्या करते हैं कि आप सांस को थोड़ी देर के लिए रोकते हैं, तोड़ते नहीं हैं, यानी कुछ देर की खामोशी इख्तियार करते हैं और सांस तोड़ते नहीं है, उसी सांस से फिर आगे बढ़ना होता है, उसको सक्ता कहते हैं। वो 4-5 दफ़ा कुरान पाक में है, उसको हम अलग से नहीं पढ़ रहे। तो वक्फ मेन चीज़ ये है कि वक्फ किसे कहते हैं? वक्फ कहते हैं किसी कलमा के आखिरी हर्फ की हरकत को साकिन करना, एंड पर जो भी हो, अभी हम पढ़ते हैं कि वो क्या होना चाहिए और उस पर क्या तब्दीली आएगी। तो आखिरी हर्फ को साकिन करना जहां भी आप रुकना चाह रहे हैं, और दूसरा काम क्या करना है? सांस तोड़नी है, सांस तोड़नी है, सांस तोड़नी है। अगर सांस नहीं तोड़ेंगे तो वो वक्फ नहीं कहलाता। तो वक्फ होता है आप जिस भी कलमा पर वक्फ कर रहे हैं उसके आखिरी हर्फ को साकिन करें और सांस तोड़ दें, सांस तोड़ दें, आगे उसके बाद नए सांस के साथ पढ़ें। इसको नाज़रीन किराम वक्फ कहते हैं। अब देखिए होता क्या है कि जब किसी कलमे को हम पढ़ रहे होते हैं और उस पर हमने वक्फ करना होता है तो तरीक़ाकार ये है कि एंड के ऊपर कभी ज़बर होता है, कभी ज़ेर होता है, कभी पेश होता है, कभी 2 ज़ेर होती है, इसको अलग से कर लेते हैं, कभी 2 ज़ेर होती है, 2 ज़बर होती है, 2 पेश होती है, सही आखिरी कलमा पर, और कभी गोल ता भी होती है, और कभी 2 ज़बर प्लस अलिफ होता है, 2 ज़बर प्लस अलिफ होता है। हमने क्या करना है? जब हम वक्फ करेंगे तो जिस कलमा पर वक्फ करेंगे उसके आखिरी हरफ पर अगर ज़बर होगी वो भी उड़ जाएगी, पेश होगी उड़ जाएगी, ज़ेर होगी उड़ जाएगी, 2 ज़बर होगी उड़ जाएगी, 2 ज़ेर होगी उड़ जाएगी, 2 पेश होगी उड़ जाएगी। इन सब की जगह पे सुकून आ जाएगा। जज्म देंगे, किसी कलमा के आखिरी हरफ की हरकत को साकिन करना, ये सारी हरकत उड़ जाएंगी वक्फ की सूरत में, और क्या करेंगे? उनको साकिन कर देंगे। इसी को तो सुकून आर्जी पढ़ा था हमने गुज़श्ता सबक में, सुकून आर्जी। तो आर्जी तौर पर साकिन कर देंगे, नंबर 1। और नंबर 2 ये है कि सांस भी तोड़ देंगे। क्या करना है? सांस भी तोड़ना है। अब कई जगहों पे आपने देखा कि हम पढ़ रहे होते हैं और आखिरी कलमा की जो आखिर होता है उसमें गोलता आ जाती है, तो गोलता में नाज़रीन किराम ये 2 नुक्ते उड़ जाएंगे, ये 2 नुक्ते उड़ जाएंगे, हा रह जाएगी। जैसे अगर मुस्लिमतुन है ना, मुस्लिमतुन है, तो इसको जब पढ़ेंगे हम तो मुस्ली, एक तो ये 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश ये उड़ रही है ना, इसको साकिन करना है, प्लस ये नुक्ते भी उड़ जाने हैं, और इसको हम एंड जब करेंगे वक्फ करेंगे तो मुस्लिमत नहीं कहेंगे, मुस्लिमह, मह हा रह जाएगी बस। आप समझें, 2 नुक्ते भी उड़ जाते हैं, हा रह जाती है। एक बात, आखिरी एक चीज़ वो ये है कि कई दफ़ा आपने देखा होगा कि 2 ज़बर के साथ एक अलिफ भी होता है, जैसे करीबन जिद्दन, तो करीबन इस पे अगर वक्फ करना है तो 2 ज़बर में से एक ज़बर उड़ जाती है, ज़बर प्लस अलिफ पढ़ा जाता है। तो करीबन को कैसे पढ़ेंगे? करीबा। आप समझ गए? ये तरीक़ाकार है। तो जब हम किसी भी कलमा पर वक्फ करते हैं तो उसके आखिरी हर्फ की हरकत को, आखिरी जो भी हर्फ होता है उसकी हरकत को साकिन कर देते हैं, जो भी हरकत हो उसको उड़ा देते हैं और उसकी जगह पर सुकून डालते हैं और सांस भी तोड़ते हैं। ये है वक्फ की डेफिनेशन। हमने ये लिखा किसी कलमा के आखिरी हर्फ की हरकत को साकिन करना, या यूं कहें किसी कलमा के आखिरी हर्फ को साकिन करना और सांस तोड़ कर ठहरना, ये वक्फ कहलाता है। और ये हमने देखा कि कितनी कौन कौन सी हरकत हैं जिन हरकत में हमें इसकी ज़रूरत पड़ती है, सुकून देना होता है, और कौन कौन सी तब्दील होती हैं। अभी एक चीज़ आपने बहुत गौर से देखी होगी, पूरे कुरान पाक में रुमूज़े औकाफ हैं बहुत सारे। क्या हैं? रुमूज़े औकाफ हैं। ज़रा वो लिख लें और उनको समझ लेते हैं। रुमूज़े औकाफ,
یہ بھی انتہائی انٹرسٹنگ چیز ہے۔ رموز اوقاف چند ایک ہم لکھ لیتے ہیں اور فلسفہ ان سب کا اکٹھا ہی پڑھ لیں گے۔ رموز اوقاف میں پہلا تو آپ نے دیکھا ہوگا یہ گول دائرہ ہوتا ہے جو علامت آیت کی علامت ہوتا ہے، گول دائرہ ہوتا ہے۔ اس کے بعد ایک لام الف لا لکھا ہوتا ہے کہیں، پھر اس کے بعد میم ہوتی ہے، پھر طا ہوتا ہے، پھر زا ہوتی ہے، پھر جیم ہوتی ہے، اور اعلیٰ ھذا القیاس پھر اور بھی ہوتے ہیں، وقف النبی ہوتا ہے، وقف الرسول ہوتا ہے، بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، بہت سارے رموز اوقاف ہیں۔ اب آئیے ان کو پڑھتے ہیں کہ ان کے نام کیا ہیں۔ یہ جو گول دائرہ ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں علامت تام، علامت تام۔ لام الف لا کو کہتے ہیں علامت وصل، وصل۔ اس کو کہتے ہیں وقف لازم، وقف لازم۔ طا کو کہتے ہیں وقف مطلق، وقف مطلق۔ اسی طرح یہ علامت رموز کی جو واحد ہے نا وہ رمز ہے، رموز اوقاف یعنی رمز وقف، واحد اس کی کیا ہوگا؟ رمز۔ رمز کہتے ہیں علامت کو، رمز کس کو کہتے ہیں؟ علامت کو کہتے ہیں۔ رمز کسے کہتے ہیں؟ علامت کو کہتے ہیں۔ اسی طرح جو زا ہے اس کو وقف یجوز کہتے ہیں، وقف یجوز، جاز یجوز۔ اور جیم جو ہے اس کو وقف جائز کہتے ہیں۔ اور بھی بہت سارے ہیں، ہم نے سارے نہیں لکھے، اسی کی اندر ہم انشاءاللہ سب کی تفصیل پڑھ لیں گے، سب کی تفصیل اسی کے اندر آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ تعالی آ جائے گی۔ نمونے کے طور پر جو اہم ترین ہیں وہ لکھ لیے ہم نے، دیکھ لیں، میں نے اہم نہیں کہا، اہم میں نے پڑھا ہے، اہم، اہم ترین جو ہیں۔ الف کے اوپر زبر ہے، ہا پر بھی زبر ہے، اور میم مشدد ہے، اہم ترین۔ اچھا جی، یہ کیا ہوتی ہے؟ علامت تام۔ علامت تام کہتے ہیں یہ جو گول دائرہ ہوتا ہے نا جہاں آیت ختم ہوتی ہے، جہاں آیت مبارکہ ختم ہوتی ہے وہاں یہ گول دائرہ لگا ہوتا ہے، علامت تام اس کا نام ہے۔ اس کو تام کیوں کہتے ہیں؟ آیت کی یہ جو نشانی، آیتن بھی نشانی کو کہتے ہیں، آیت بھی نشانی کو کہتے ہیں، علامت بھی نشانی کو کہتے ہیں، رمز بھی نشانی کو کہتے ہیں۔ علامت تام کیوں کہا جاتا ہے اس گول دائرے کو؟ یہ بات یاد رکھ لیں کہ یہ جو گول دائرہ جو آیت کی نشانی ہوتا ہے، جو آیت کے ختم ہونے پر آتا ہے، اس کا معنی یہ ہے کہ یہاں بات معنوی طور پر جو جملہ ہے، جو بات ہے وہ مکمل ہو گئی ہے۔ معنوی طور پر پیچھے جملہ اور بات اور مضمون مکمل ہو رہا ہے۔ جہاں بات معنوی طور پر مکمل ہو جائے، مضمون معنوی طور پر مکمل ہو جائے، وہاں یہ گول دائرہ آپ کو نظر آئے گا۔ الحمدللہ رب العالمین، گول دائرہ آ گیا۔ تمام تر تعریفیں اس پروردگار کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے، اس اللہ کے لیے ہیں۔ ایک مضمون ختم ہو گیا نا، بات کی سمجھ آ گئی۔ الرحمن الرحیم، انتہائی مہربان ہے اور ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے۔ ایک بات اور مضمون ختم ہو گئی اور انڈرسٹینڈیبل ہے، سمجھ آ گئی اس کی، تو گول دائرہ آ جاتا ہے۔ تو علامت تام کہاں پہ لگتی ہے؟ جہاں جملہ تمام ہو جائے معنوی طور پر۔ تام سے مراد ہوتا ہے تمام، جہاں جملہ معنوی طور پر مکمل ہو جائے، جو مضمون چل رہا ہے وہ معنوی طور پر مکمل ہو جائے۔ ہمیں سمجھ آ گئی پورے طور پر۔ آگے چلتے ہیں جی، آگے لام الف لا کو ہم نے لکھا علامت وصل۔ وصل، وصل کا معنی ہوتا ہے ناظرین کرام ملانا۔ وصل کیا کہتے ہیں؟ ملانے کو۔ مجھے فلاں چیز موصول ہو گئی ہے یعنی مل گئی ہے، آپ یہ چیز وصول کر لیں یعنی کہ لے لیں۔ فلاں کا وصال ہو گیا ہے، وہ مل گیا ہے رحمت الہی کے ساتھ جا کے۔ تو ناظرین کرام، وصل کا معنی جدا کرنا نہیں ہے بلکہ کیا ہے؟ ملانا۔ یہ وقف کا اپوزٹ ہے۔ وقف کہتے ہیں رک جانا، وصل کہتے ہیں نہ رکنا، ملا دینا۔ کیا کہتے ہیں؟ ملا دینا۔ تو یہ جو علامت وصل ہے یہ آپ نے دیکھا ہوگا دو جگہوں پہ آتی ہے، دو جگہوں پر آتی ہے۔ کہاں آتی ہے؟ ایک تو یہ جو گول دائرہ ہوتا ہے آیت کا، علامت تام جو ہوتی ہے، علامت تام یہ والی، اس پر آتی ہے کئی دفعہ۔ یہ جو علامت وصل ہے نا، اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ وقف نہ کریں، وقف
نہ کریں، وصل کریں۔ کیا کریں؟ لا کا معنی ہے نہیں، نہیں سے یہاں مراد ہے کہ رکو مت، وقف مت کرو، آگے چلو۔ تو اگر یہ علامت تام کے اوپر لام الف لا آئے تو اس کا معنی یہ ہے کہ معنوی طور پر جملہ مکمل تو ہو رہا ہے، مگر خوبصورتی اس بات میں ہے کہ آپ اگلا جملہ بھی اسی سانس میں پڑھیں، اسی سانس میں پڑھیں۔ تو یہ بات ہے، اگر آپ رک جائیں گے گناہ نہیں ہے، اور اگر آپ ملا کے پڑھ دیں گے بغیر رکے وہ زیادہ اچھا ہے۔ تو یہاں آپ کو آپشن دی گئی ہے، اگر آپ چاہیں تو آپ رک جائیں، کیوں؟ علامت تام آ گئی نیچے، اور اگر آپ چاہیں تو آپ علامت وصل کے پیش نظر اس کو ملا کے پڑھیں، وقف نہ کریں، اگلی آیت کے ساتھ اسی سانس میں ملا کے پڑھیں۔ تو یہ ہمارے لیے آپشنل ہے، ہم دونوں کام کر سکتے ہیں، یہاں پر ہم دونوں کام کر سکتے ہیں، لیکن نہ رکنا زیادہ ترجیح والا ہے۔ اگر آپ وصل کریں گے تو وہ زیادہ مناسب ہے، لیکن اگر آپ نے وقف کر دیا تو کوئی گناہ نہیں ہے، کوئی گناہ نہیں ہے۔ ایک اور چیز، یہی جو علامت وصل ہے کئی دفعہ دوران آیت آ جاتا ہے، دوران آیت یعنی علامت وصل نہیں ہوتی، بات چل رہی ہوتی ہے اور لام الف لا چھوٹا سا آپ دیکھتے ہوں گے یہ دوران آیت آ جاتا ہے۔ ناظرین کرام، جب علامت وصل جو ہے لام زبر الف لا، چھوٹا سا لا، دوران آیت آ جائے، دوران آیت آ جائے، آیت کے درمیان میں، آیت کی نشانی پر نہیں، الفاظ کے درمیان، کلمات کے درمیان دوران آیت آ جائے، یاد رکھ لیں، یاد رکھ لیں، یاد رکھ لیں، پھر یہاں پر وقف نہیں کرنا، پھر اس کو ملا کے پڑھنا ہے بہر صورت، پھر بہر صورت اس کو ملا کے پڑھنا ہے، ملا کے پڑھنا ہے، ملا کے پڑھنا ہے، آگے لے کے چلنا ہے۔ آپ کہیں سر میری تو سانس ختم ہو گئی یہاں پر، تو کوئی بات نہیں، یہاں پر ختم کرنے کی بجائے دو لفظ اور آگے پڑھ کے وہاں آپ رک جائیں، یا دو چار الفاظ پیچھے رک جائیں۔ جہاں لام زبر الف لا دوران آیت آتا ہے وہاں نہیں رکنا، وہاں نہیں رکنا۔ کیوں؟ معنی کی تبدیلی کا احتمال ہے، ضروری نہیں ہے بدل جائیں، مگر احتمال ہو سکتا ہے، احتمال ہے کہ معنی کی تبدیلی کوئی سننے والا اگر سن رہا ہے تو معنوی طور پر تبدیلی کا احتمال ہے۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ ان چیزوں کو پڑھتے ہوئے سمجھتے ہوئے ڈرنا نہیں ہے کہ اگر میں نے یہ کام کر بیٹھا خدا نہ خواستہ تو میں کوئی گناہ گار تو نہیں ہوں گا۔ لوگوں نے ڈرایا ہوا ہے کہ آپ یہ کام کریں تو کفر ہو جاتا ہے۔ کوئی کفر نہیں ہوتا، کوئی کفر نہیں ہوتا۔ کفر اس وقت ہوگا جب آپ جانتے بوجھتے قرآن پاک میں جان بوجھ کر تحریف کریں گے، جان بوجھ کر اس کا مذاق اڑائیں گے، قرآن پاک کا جان بوجھ کر اس کا تمسخر اڑائیں گے، جان بوجھ کر اس میں تغیر، تبدل، ترمیم کریں گے، پھر کفر ہوگا۔ لیکن آپ کی نیت یہ نہیں تھی کہ آپ جانتے بوجھتے کچھ غلط کرتے۔ انسان کا سانس، آگے ہم پڑھیں گے وقف کی اقسام جو ہیں، سانس ٹوٹ جاتا ہے، کوئی ایشو نہیں ہے۔ اگر آپ کا یہاں آ کے سانس ہی ٹوٹ گیا ہے، چھینک آ گئی ہے، کھانسی آ گئی ہے، تو کوئی گناہ نہیں ہے، کوئی گناہ نہیں ہے۔ ہم انشاءاللہ اس پہ آگے بھی تھوڑی سی بات ہوگی کہ اس کو پھر کور کیسے کرنا ہے۔ تو یہ آپ سمجھیں، اگر آپ میری رائے دیکھیں تو وہ یہ ہے کہ یہ جتنے رموز اوقاف ہیں سب میں سے ایک چیز پر توجہ رکھنی ہے، صرف ایک چیز پر، اور وہ یہ علامت وصل ہے، اور وہ بھی اس وقت جب وہ دوران آیت آئے گی، دوران آیت آئے گی، دوران آیت، اس وقت کوشش کریں کہ یہاں پر آپ کا سانس نہ ٹوٹے۔ دوران آیت تو ویسے بھی سانس نہیں توڑنا چاہیے، یہ آیت کی علامت ہی اس وجہ سے ہوتی ہے کہ آپ نے رکنا ہے تو یہاں رکیں، رکنا ہے تو یہاں رکیں۔ اب آگے چلتے ہیں ناظرین کرام، آپ سمجھ گئے علامت وصل ہے، وصل کا معنی ہے ملانا، یعنی کہ وقف نہ کریں، ملا کے پڑھیں۔ اگر یہ گول دائرے کے اوپر ہو، علامت تام کے اوپر ہو، تو آپ رک بھی سکتے ہیں اور آپ ملا کے بھی پڑھ سکتے ہیں، دونوں صورتوں میں جائز ہے۔ لیکن اگر ملا کے پڑھیں گے تو زیادہ ترجیح والا ہے، زیادہ مستحسن ہے۔ دوران آیت آئے گا تو اس وقت ناظرین کرام اس کا خیال کرنا ہے، دوران آیت آئے تو ملا کے پڑھنا ہے، بہر صورت کوشش کرنی ہے، یہاں آ کے آپ نے نہیں رک جانا۔ اس کے بعد ناظرین کرام ہے میم۔ میم جو ہے یہ وقف لازم کی علامت ہے یا رمز ہے، یا اس کا نام ہے وقف لازم۔ اچھا، اس کے حوالے سے ایک بات بڑی معروف ہے، بڑی معروف بات ہے یہاں ہم پاکستانیوں میں، کہ اگر آپ یہاں پر وقف نہیں کریں گے تو آپ کے لیے کفر ہو جائے گا یا آپ کو بہت گناہ ہوگا۔ میں نے زندگی بھر اس پہ تحقیق کی ہے،
ऐसा कुछ नहीं होता, ऐसा कुछ माना में तब्दीली नहीं होती। और हमने अरबों को देखा है, अरबों के अंदर कोई इस तरह का ज़रूरी काम नहीं है कि आप यहाँ पर वक्फ करें और यहाँ पे ना करें, वो एक सांस में सारा भी पढ़ देते हैं। तो इस हवाले से इसका नाम वक्फ़े लाजिम है। आप चंद जगहों पे देखेंगे कुरान पाक में कि लिखा तो हुआ है वक्फ़े लाजिम, मगर ज़रूरी नहीं है कि अगर आप, लाजिम से मुराद है कोशिश करें वक्फ कर लें अगर आप करना चाहते हैं तो ऐसा नहीं है कि आप ये कुफ्र लाजिम आएगा आप पर अगर आप यहाँ पे नहीं रुके तो। और ऐसा भी नहीं है कि माना बदल जाते हैं, कोई माना नहीं बदलते हैं, कोई माना नहीं बदलते हैं। आपसे कहा जाएगा सर माना बदलते हैं कैसे? बैठो मत उठो, बैठो मत, उसके बाद है वक्फ़े लाजिम उठो, ठीक है। वो इस तरह की उर्दू की मिसालें देते हैं। आप उन्हें कहें उर्दू की मिसालों को छोड़ें, कुरान पाक निकालें और कुरान पाक से पढ़ के दिखाएं। इक्का दुक्का शायद कोई ऐसा मकाम हो जहां फीलिंग आती हो, मगर पहली बात तो यह है कि हमें माना आते नहीं है। दूसरी बात यह है कि हमें माना को गलत करने की नीयत से हम नहीं पढ़ रहे। और तीसरी बात यह है कि सारा मिलाकर पढ़ने से कोई गुनाह नहीं होता। वक्फ़े लाजिम पर ज़रूरी नहीं है कि आप वक्फ करें, यह बात है। आगे चलें, ये इसका नाम है वक्फ़े लाजिम। आप पूछेंगे सर फिर इसका नाम क्यों है वक्फ़े लाजिम? अब ये वक्फ़े लाजिम जिसने रखा है ये वही सही तरह से बता सकते हैं। मैं तो ये समझता हूं कि ये नाम रखे हैं मुख्तलिफ औकाफ के उन्होंने। आगे चलें, उस पर भी हम बात करते हैं। उसके बाद तौ है। तौ वक्फ़े मुतलक की अलामत है। मुतलक किसे कहते हैं? मुतलक कहते हैं जिसको किसी शर्त के साथ मुक़य्यद ना किया गया हो, जिसको मशरूत ना किया गया हो। जी ये वक्फ क्यों है? बस जी ऐसे ही है, बस जी ऐसे ही है। आप समझ रहे हैं? ये सारी बात करने के बाद मैं फिर बताऊंगा कि फिर ये रमूज़े औकाफ क्यों हैं कुरान पाक में, इस पर फिर हम बात करते हैं। तो वक्फ़े लाजिम की हमने बात कर ली क्लियर कि कोई माना शाना नहीं बदलते, कोई ऐसा मसला नहीं होता। आप आराम से पढ़ें, अगर वक्फ करें तो अच्छी बात है, और अगर नहीं कर सकेंगे वक्फ और मिला के पढ़ जाएंगे तो कुछ गुनाह नहीं है। तो वक्फ़े मुतलक की अलामत है। मुतलक कहते हैं बगैर किसी शर्त के, बगैर किसी शर्त के। उसके बाद आगे चलें, ज़ा है। ज़ा का माना है यजूज़, ज़ा अलामते यजूज़। यजूज़ कहते हैं अरबी के अंदर जायज़ को। इसका माना यह है कि अगर आप ज़ा पे रुक रहे हैं तो जायज़ है, रुक जाएं, ठीक है। अच्छा, आगे जीम छोटा सा लिखा होता है, उसका माना है जायज़। अब मुझे ये बात समझ कभी नहीं आती कि हमारे यहाँ हम लोग मुताबत करते हैं बस, और तवज्जो नहीं करते कई चीज़ों के ऊपर। आप देखें, एक चीज़ का माना लिख दिया यजूज़, एक का माना अलामत का नाम रख दिया जायज़। ये दोनों हम माना हैं, दोनों हम माना है। इसको अरबी में कर दिया यजूज़, उसको उर्दू में कर दिया जायज़। ये क्या बात हुई? या आप दोनों का माना अरबी में रखें यजूज़ और यजूज़, या आप इसको भी जायज़ कहें उसको भी जायज़ कहें। तो ये बेसिकली जो चीज़ और मैटर समझने वाला है ना, वो ये है कि ये रमूज़े औकाफ क्या हैं और क्यों हैं, क्या हैं और क्यों हैं, इस पर हम बात करना चाहते हैं। मैंने अर्ज़ की कि बहुत सारे और भी आपको नज़र आते होंगे रमूज़े औकाफ। वक्फ़ुर रसूल लिखा होता है कहीं, इसका माना यह है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने कहीं वक्फ़ फरमाया था दौरान किरात, और कहीं वक्फ़ुन नबी अलैहिस्सलाम लिखा होता है तो आका करीम अलैहिस्सलाम ने कहीं दौरान किरात वक्फ़ फरमाया था। अब वहाँ पर वक्फ़ करना चाहें तो एक हुज़ूर की सुन्नत समझ के करेंगे तो आपको इसका सवाब मिलेगा, और अगर आप वहाँ मिला के पढ़ना चाहें तो कोई बुराई, कोई गुनाह नहीं है। अब उस सवाल का जवाब हम ढूंढते हैं कि फिर अगर ये बात आप याद रखें, सिवाय लाम अलिफ ला के, सिवाय लाम अलिफ ला अलामत वसल, और वो भी दौरान आयत, इसके अलावा आप जहां कहीं चाहें रुकें और जहां चाहें ना रुकें, कोई गुनाह नहीं है। जहां चाहें रुकें आपकी मर्जी है, और जहां चाहें ना रुकें ये भी आपकी मर्जी है। ना तो रुकने का गुनाह है ना रुकने का गुनाह है, आप समझें। फिर सवाल ये पैदा होता है कि ये रमूज़े औकाफ क्यों हैं और इनका फ़ायदा फिर क्या है। आइए ये असल बात है, उसकी तरफ चलते हैं। और वो पॉइंट ये है कि ये औकाफ हैं और रमूज़ हैं। रमूज़ कहते हैं रमज़ को, अलामत को, निशानी को। औकाफ जमा है वक्फ़ की। वक्फ़ कहते हैं वक्फ़ रुकने की जगह को, स्टॉप करने की जगह को। बेसिकली ये कुरान पाक के अंदर मुख्तलिफ स्टॉप्स के साइन हैं।
मुख्तलिफ स्टॉप्स के साइन हैं, साइन बोर्ड्स हैं, ये लगे हुए हैं। देखें, आप लाहौर से कराची सफ़र करते हैं, लाहौर से इस्लामाबाद सफ़र करते हैं मोटरवे के ऊपर, जब आप चल रहे होते हैं तो नाज़रीन किराम आपने देखा कि आपको रस्ते में फ्यूल की भी ज़रूरत पड़ती है, रिफ़्रेश भी होना होता है आपने, कई दफ़ा खाने की ज़रूरत पड़ती है आपको, कई दफ़ा गाड़ी में कोई प्रॉब्लम आ जाता है। तो हर दो सूरतों में जब आपने रुकना होता है, गाड़ी पंक्चर हो जाए या आपने फ्यूल लेना है या आपने थोड़ी देर के लिए सस्ताना और आराम करना है, तो मुझे ये बताइए आप कहाँ रुकते हैं? क्या आप ऐसी जगहों पे रुकते हैं, खेतों में रुक जाते हैं जहां करीब करीब कोई सिक्योरिटी नहीं है, जहां करीब करीब फ्यूल भी नहीं आपको मिल सकेगा, जहां खाना भी नहीं मिल सकेगा, जहां रेस्ट भी नहीं हो सकेगा, और जहां आपको जानो माल का खतरा भी है, वहां रुकेंगे? या कोई साइन देखेंगे वक्फ का, स्टॉप जहां पे लिखा होगा, जहां पे आपको फ्यूल स्टेशन नजर आ रहा होगा, जहां आपको खाने की दुकान नजर आ रही होगी, जहां नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद और वुजू करने के लिए तहारत की जगह नजर वहां रुकेंगे या अनजान और वीराने में रुक जाएंगे? कहां रुकेंगे आप? डेफिनेटली जहां साइन होंगे, जहां वक्फ का साइन होगा, जहां स्टॉप का साइन लगा होगा, बोर्ड लगा होगा ना, वहीं पे रुकेंगे ना। तो जी इसी तरह ये जो सारी चीजें हैं ना, ये वाली, ये जितने भी रुमूज़े औकाफ हैं, ये सारे के सारे साइन बोर्ड्स हैं, सारे के सारे साइन बोर्ड्स हैं। और ये हमें ये बताते हैं कि अगर आपका सांस टूट रहा है, अगर आपका सांस तंग हो रहा है, अगर आप वक्फ करना चाह रहे हैं और अगर वहां करीब करीब ये गोल दायरा नहीं नजर आ रहा, तो देखें करीब मीम है, तौ है, जीम है, जा है, रुमूज़े औकाफ में से कोई रमज है, कोई वक्फ की अलामत है, कोई स्टॉप है, वहां पर रुक जाएं। वहां पे रुकने का फिर हमें क्या फायदा होगा? अगला सवाल यह है कि यहां पे रुकने का हमें फायदा क्या होगा? क्या फायदा होगा हमें यहां पर? हाँ जी, बहुत बड़ा फायदा है। आपकी सारी जरूरत पूरी हो जाएगी। आपकी सारी वो क्या जरूरत पूरी होगी? पहली बात तो यह है कि यहां रुकने से माना तब्दील नहीं होते। लाम अलिफ ला को दौरान आयत वाले को निकाल दें आप। जितने भी रुमूज़ आप कहीं पे रुकेंगे तो माना तब्दील नहीं होंगे। नंबर वन ये है, ये सारी इस बात की अलामतें हैं, साइन हैं, रुमूज़ हैं, निशानियां हैं कि यहां पर मजमून कुछ ना कुछ मानवी तौर पर पूरा हो रहा है, यहां पर माना मुकम्मल हो रहा है, मानवी तौर पर जुमला और मजमून आयत मुकम्मल हो रही है। एक तो यहां पर रुक जाएं तो बहुत आला है, बहुत आला है। और नंबर टू देखें, इसके अलावा कहीं भी आप रुकेंगे ना, मिसाल के तौर पर अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, आप कहीं भी रुकते हैं, मसलन आप यहां रुक जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तो ये दौराने आयत आप रुके ना, तो यहां गोल दायरा है और ना ही यहां कोई रमज़े औकाफ है। दौराने आयत अगर आप रुकें तो हमारे ऊपर एक काम करना वाजिब हो जाता है, उसको आप दूसरे लफ्जों में समझें, आपको फाइन पे करना पड़ता है। अगर आपको चालान पे करना पड़ता है। क्यों? वो क्या चालान है? वो ये है कि आप इआदा करेंगे। इआदा, आदा युईदु से है लौटाना। फिर अगर आप दौराने आयत रुक गए हैं तो आपको फिर नए सांस से आगे नहीं पढ़ सकते। अगर आप कहें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह, यहां रुक गए ना, यहां रुकना गलत है। क्यों? जुमला मानवी तौर पर पूरा नहीं है, पूरा नहीं है। तो क्या करेंगे? अगर दौराने आयत रुकेंगे तो जरूरी है कि अगर आप नए सांस से फिर पढ़ें तो यहां से ना पढ़ें रब्बिल आलमीन, आप कहें कि यहां तक तो पढ़ लिया था, अब इससे आगे रब्बिल आलमीन पढ़ते हैं। ऐसा नहीं है। आप क्या करेंगे? आपके लिए इआदा फिर लाजमी है, ये फाइन हो चुका है आपको, यह आपने चालान भरना है। और वो क्या है कि जब आप दौराने आयत रुकेंगे तो आपको एक से दो कलिमात पीछे से लौटा कर आगे पढ़ना पड़ेंगे। मसलन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह, यहां तक आपने पढ़ लिया। अब आप आगे यूं नहीं पढ़ सकते रब्बिल आलमीन, नहीं, फिर आपको दो अलकलिमात या एक कलिमा मिला के पढ़ना होगा, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, पीछे से मिला के पढ़ना होगा। इसको कहते हैं इआदा करना, इसको कहते हैं इआदा करना, एक से दो कलिमात लौटा के पढ़ना। नाज़रीन किराम, अगर हम इन रुमूज पर रुकेंगे, इन स्टॉप्स पर रुकेंगे, इन साइंस बोर्ड्स पर रुकेंगे तो हमें इआदा नहीं करना पड़ेगा, हमें कोई फाइन नहीं पे करना पड़ेगा, कोई चालान नहीं भरना पड़ेगा।
आप समझे हैं। और इनके अलावा कहीं भी रुकेंगे तो हमें फ़ाइन पे करना होगा, हमें इआदा करना होगा। मेरा ख्याल है हम बात को अच्छी तरह से समझ गए हैं। तो ये जितने रुमूज़ औकाफ आप देखते हैं, आप इजी रहिए, कोई कहीं गुनाह नहीं होता। इनका मकसद सिर्फ एक है, वो ये है कि अगर आप रुकना चाहते हैं तो यहां पे रुकें। यहां रुकने का फायदा यह है कि आपकी ज़रूरत यहां पूरी हो रही है, आप सांस यहां पे तोड़कर नया सांस बहाल करके आगे बढ़ सकते हैं। मानवी तौर पर बात मुकम्मल हो गई है, लिहाजा यहां आपको इआदा नहीं करना पड़ेगा। इसके अलावा जहां कहीं दौराने आयत रुकेंगे तो आपको इआदा करना होगा, आपको इआदा करना होगा, जिसको मैंने नाम दिया कि फ़ाइन हमें पे करना होगा। तो ये है रुमूज़ औकाफ की पूरी फ़िलॉसफ़ी जो है, पूरा जो पॉइंट है इसमें वो ये है कि ये इस वजह से हैं, कहीं तो अलामत ताम आ जाती है, कहीं अलामत ताम नहीं होती और उसकी जगह पर रुमूज़ औकाफ आ जाते हैं। रुमूज़ औकाफ आप इसका तर्जुमा ही सिर्फ सीख लेना, रुमूज़ कहते हैं साइन को, साइंस को, और औकाफ स्टॉप के साइन है। ये जस्ट स्टॉप्स के साइन है। भाई अगर आप रुकना चाहते हैं तो यहां रुक जाएं। सवाल पैदा होता है कि अगर गाड़ी में फ्यूल ठीक है, टैंकी फुल भरी हुई है और आपको भूख भी नहीं लगी हुई, आप फ्रेश भी हैं और आप यहां से लाहौर से इस्लामाबाद जाना चाह रहे हैं, तो ज़रूरी है कि रास्ते में स्टॉप आए तो आप लाजमी रुकें? ज़रूरी है? नहीं, कोई ज़रूरी नहीं है, आप सीधे भी चले जाए। तो इन पे रुकें या इन पे ना रुकें, कोई गुनाह नहीं है। अगर आप रुकना चाहते हैं तो दौराने आयत नहीं रुकना, यहां पे रुकना है। ये रुमूज़ औकाफ इस वजह से हैं कि अगर आप ज़रूरत समझते हैं कि आपको रुकना है, स्टॉप करना है, सांस आपका छोटा है, तो आप यहां पर रुक जाएं। यहां पे रुकने का फ़ायदा यह है कि आपको इआदा नहीं करना पड़ेगा और फ़ाइन पे नहीं करना पड़ेगा। नाज़रीन किराम, ये आज वक्फ के बाद बाब में हमने चंद चीज़ें पढ़ी हैं। अब आइए आज की प्रैक्टिस को शुरू करते हैं। कल के सबक में भी हमारी प्रैक्टिस रह गई थी, तो आज अपने सबक की प्रैक्टिस करते हैं। अच्छी तरह से समझ गए हैं ना ये चीज़ें? वक्फ क्या होता है? वक्फ कहते हैं किसी कलिमा के आखिरी हरफ की हरकत को साकिन करना और सांस तोड़कर ठहरना। और रुमूज़ औकाफ इस वजह से होते हैं कि अगर आप वक्फ करना चाहते हैं तो वहाँ कर लें। वहाँ वक्फ करने का फ़ायदा ये होगा, आपको वहाँ पर इआदा नहीं करना पड़ेगा। कहाँ से आज का सबक है? उलाइकल्लज़ीना इश्तरवुद्दलालता। उलाइकल्लज़ीना इश्तरवुद्दलालता बिलहुदा फमा रबिहत तिजारतुहुम वमा कानू। यहाँ तक रहने देते हैं और इसी को अच्छी तरह से प्रैक्टिस इसी की कर लेंगे। मकसद ज़्यादा आयात की प्रैक्टिस करना नहीं है, मकसद ज़्यादा जो कवायद पढ़े हैं उनकी प्रैक्टिस करना है, तो वो भी आलमोस्ट सारे इसमें लग रहे हैं। तो आइए नाजरीन, इसका तलफ़्फ़ुज़ सही करते हैं और देखते हैं कि आज के हमारे इस सबक में कौन कौन से कवायद जो हैं वो अप्लाई हो रहे हैं और जो आज तक हम पढ़ चुके हैं। तो आप हैरान होंगे कि आलमोस्ट सारे कवायद जो हम पढ़ चुके हैं वो सारे इसमें अप्लाई हो रहे हैं। तो मेरे बात पढ़िएगा। उलाइकल्लज़ीना इश्तरौ। अच्छा, इसमें अगर आप देखें तो ये मद देखनी है आपने किस पर आई है। सबसे पहले ये जो बड़ी मद है ये किस पर आई है? ये लाम पर है या अलिफ अलमदिया सगीरा पर है? अलिफ अलमदिया सगीरा पर है, लाम पर तो आ ही नहीं सकती। हरूफ मद्दा पे होती है या नज़ायर हरूफ मद्दा पर होती है? तो अलिफ, चूँकि नज़ायर हरूफ मद्दा भी दरअसल हरूफ मद्दा ही हैं। अब देखिएगा, ये मद आई अलिफ के ऊपर, अलिफ मद्दा के ऊपर, इसमें सबब मद कौन है? किसने दी है? सबब मद तीन थे ना, हमजा, शद और जज्म। तो सबब मद इसमें कौन है? हमजा है।
حمزہ نے دی ہے۔ اب یہ بتائیے کہ یہ حمزہ اسی کلمہ میں ہے یا اگلے کسی کلمہ میں ہے؟ اسی کلمہ میں ہے، یہ مد متصل ہے، مد متصل، حرف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمہ میں ہو تو کہتے ہیں مد متصل۔ جب یہ پتہ چل گیا یہ مد متصل ہے تو اس پہ کرتے کیا ہیں؟ طول کرتے ہیں۔ کیا کرتے ہیں؟ طول، 4 سے 5 الف کھینچتے ہیں، اولئک الذی۔ آگے چلتے ہیں جی، دیکھا کتنا خوبصورت طریقے سے پریکٹس ہو رہی ہے آپ کی۔ اس کے بعد یا ہے، یا ساکن ہے، ما قبل مکسور ہے تو یہ یا مدہ ہے۔ حرف مدہ پر قصر کرتے ہیں، توسط کرتے ہیں کہ طول کرتے ہیں؟ قصر کرتے ہیں، اور قصر کہتے ہیں 1 سے 2 الف کھینچنا۔ آپ کہیں گے سر اتنے دن آپ ہمیں 1 الف پہ لگائے رکھا اور اب 1 سے 2 الف کہہ رہے ہیں۔ دیکھیے زبان کے اندر تو پیمانہ فٹ تو نہیں ہے نا کہ جب ساؤنڈ تھوڑی سی اوپر جائے گی تو وہ از خود بند ہو جائے گی، یا کم رہے گی تو خود سے بڑھ جائے گی۔ تو کوانٹٹی 1 الف ہی ہے، مگر کم از کم 1 اور زیادہ سے زیادہ 2۔ کم از کم 1 الف کھینچنا ہے اور زیادہ سے زیادہ تو 1 سے 2 کے درمیان ہم نے آواز کو رکھنا ہے۔ نشترو، نشترو، را جو ہے ناظرین کرام دیکھیں، را پر زبر ہو یا پیش ہو تو را کو پر کر کے پڑھتے ہیں، مفخم کر کے پڑھتے ہیں، اور را کے نیچے زیر ہو تو را کو باریک کر کے پڑھتے ہیں۔ یہ بات یاد رکھ، اس کا فلسفہ یہی ہے، را پر زبر یا پیش ہوگی تو اس کو پر کر کے موٹا کر کے پڑھیں گے، اور را کے نیچے زیر ہوگی تو باریک کر دیں گے۔ یہاں را ہے اس کے اوپر زبر ہے تو یوں نہیں پڑھیں گے نشترہ، نہیں، موٹا کریں گے، پر کریں گے، نشترو، نشترو۔ اور یہ بات ہم آلموسٹ روزانہ کرتے ہیں کہ کسی حرف کو پر کرنا ہو تو اس کا طریقہ کار یہ ہے، ہونٹ گول کر کے زبان تالو کی طرف لے کے جائیں تو حرف موٹا ہو جاتا ہے۔ وَالضَّلَالَةَ، وَالضَّلَالَةَ، وَالضَّلَالَةَ۔ دیکھیے دود ہے، دود میں دود کہاں سے ادا ہو رہی تھی؟ حروف طرفیہ میں سے ہے، اور یہ ادا ہوئی طرف زباں اور ادراس کے ملنے سے۔ ادراس کہتے ہیں داڑوں کے مجموعے کو۔ کسے کہتے ہیں؟ داڑوں کے مجموعے کو۔ اب ضلالۃ، اس کو کیا کہتے ہیں؟ الف المدیہ صغیرہ، اور کتنا اس پر کرتے کیا ہیں؟ قصر کرتے ہیں۔ اب یہ بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے کتنا کھینچتے ہیں، اب ٹیکنیکل کلمات ہم استعمال کر سکتے ہیں، ٹرمینالوجی یوز کر سکتے ہیں، اور وہ ٹیکنیکل یہ ہے کہ قصر کریں گے، توسط کریں گے کہ طول کریں گے، تو اس پر ہم قصر کریں گے۔ بالہدی، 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 یہ اگین الف المدیہ صغیرہ آ گئی۔ فما، فما، یہ الف کون سا ہے؟ الف ساکن ہے، ما قبل مفتوح ہے تو یہ الف مدہ ہو گیا۔ اچھا را پر زبر ہے تو دیکھیے را کو پر پڑھنا ہے، روبی، روبی، ربی نہیں کہنا، ربی نہیں، روبی، روبی حت تجارتهم، روبی حت تجارتهم، روبی حت تجارتهم، روبی حتی، حتی، یہ تھا ربی حت تی، حت تی تھا، 2 تا اکٹھے آئے ہیں۔ پہلا ساکن ہے، دوسرا متحرک ہے، تو پہلے کو دوسرے میں دیکھ لیں ضم کر دیا ہے۔ اس کو کہتے ہیں ادغام متماثلین، کہ 2 ہم شکل حروف اکٹھے آ جائیں، 2 دیکھ لیں 2 تا اکٹھی آ گئی ہیں۔ پہلی ساکن ہے، دوسری متحرک ہے، تو پہلی کو دوسرے میں ضم کر دیتے ہیں۔ تجارتہم، یہ ادغام میں متماثلین ہو گیا۔ اس کے بعد الف ہے، ما قبل مفتوح ہونے کی وجہ سے ساکن ہے، را پر زبر ہے تو یہ کیسی پڑھی جائے گی؟ پر کے باریک، پر پڑھی جائے گی۔ اس کے بعد ناظرین کرام ہم، ہم، ہا کا مخرج کیا ہے بلا؟ اقصی حلق ہے۔ کیا ہے؟ حمزہ ہا اقصی حلق سے ادا ہوتی ہے۔ مخارج یاد ہو گئے ہیں اچھے طریقے سے؟ میں امید کرتا ہوں کہ آپ نے یاد کر لیے ہوں گے۔ میم ساکن ہے، میم ساکن کے 3 قاعدے پڑھے ہیں جو کہ انتہائی آسان تھے، اور میم ساکن پر 95% ہم نے پڑھا تھا کہ اظہار شفوی ہوتا ہے۔ بس اخفاء شفوی تب ہوتا ہے جب میم ساکن کے بعد با ہو، اور ادغام تب ہوتا ہے جب میم ساکن کے بعد میم ہو، تو نہ تو با ہے نہ میم ہے، تو اظہار شفوی، یعنی یہاں پہ رکیں گے نہیں، ٹچ کریں گے اور آگے گزر جائیں گے۔ وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ، وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ۔ جی ما کا الف کون سا ہے؟ حرف مدہ ہے۔ کا الف کون سا ہے؟ الف مدہ ہے۔ واو کون سی ہے؟ مدہ ہے۔ مہتدین میں یا کون سی ہے؟ حرف مدہ ہے۔ ایک یہاں پر ضروری سوال آ گیا،
اور آپ سمجھیں کہ آپ کا امتحان آ گیا ہے، وہ یہ ہے کہ یہ حرف مدہ ہے، یہ والی جو یا ہے، یا حرف مدہ ہے ما قبل مکسور ہونے کی وجہ سے، حرف مدہ کے بعد آ گیا ہے سکون، اور سکون ہے سبب مد، یہ تین چیزیں سبب مد تھیں۔ آپ میں سے کون بتا سکتا ہے کہ یہ والی مد یا پہ کیوں نہیں ہے؟ مد آنی چاہیے نا، یہ سبب مد ہے سکون جو ہے، اور ما قبل حرف مدہ بھی آیا ہے، تو سکون نے حرف مدہ پر مد کیوں نہیں دی؟ یہ بات آپ کو بتانی چاہیے، بتائیے کیوں نہیں دی؟ جی بتائیے۔ اس وجہ سے نہیں دی کہ یہ سکون عارضی ہے، یہ سکون عارضی ہے، ہم نے وقف کی وجہ سے اس کو ساکن کیا ہے۔ آپ سمجھ گئے؟ اگر یہ اوریجنل سکون اصلی سکون ہو تب یہ مد دے گا، اور یہ جو وقف کی وجہ سے آخری حرف پر سکون آتا ہے ناظرین کرام، یہ عارضی سکون ہوتا ہے، اور عارضی سکون جو ہے وہ سبب مد نہیں ہوتا، اس وجہ سے اس کی مد کو مد عارض کہہ دیتے ہیں۔ تو یہ والی کون سی مد ہے؟ مد عارض، اور اس پر کرتے کیا ہیں؟ توسط کرتے ہیں، اس پہ 2 سے 3 الف کھینچتے ہیں، 2 سے 3 الف۔ آج کے سبق میں ناظرین کرام جو چیز ہم نے پڑھی ہے وہ ہم نے وقف پڑھا ہے۔ وقف کی ڈیفینیشن یہ ہے کسی کلمہ کے آخری حرف کو ساکن کرنا اور سانس توڑ کر ٹھہرنا، دو کام، آخری حرف کو ساکن کرنا ہے اور سانس توڑ کر ٹھہرنا ہے۔ ساکن کرتے ہوئے جو حرکات ہوں گی، زبر، زیر، پیش، 2 زبر، 2 زیر، 2 پیش، سب اڑ جائیں گی، سکون آ جائے گا ان کی جگہ پہ، ساکن جزم آ جائے گی۔ اسی طرح اگر گول تا ہوئی تو تا کے نقطے اڑ جائیں گے، ہا رہ جائے گی جو ہا صرف پڑھیں گے، اور اگر 2 زبر کے ساتھ الف ہوا تو 1 زبر اڑ جاتی ہے، 1 زبر پلس الف پڑھا جاتا ہے۔ رموز اوقاف میں سے ہم نے سب سے پہلے علامت تام پڑھا، جو گول دائرہ آیت کی علامت ہوتی ہے، وہ اس وجہ سے ہوتی ہے کہ اس کا معنی یہ ہے کہ یہاں پر بات معنوی طور پر مکمل ہو گئی ہے، آپ یہاں پہ رکنا چاہتے ہیں تو 100 بسم اللہ رک جائیے آپ۔ اور اسی طرح اس کے بعد علامت وصل پڑھی ہے، ملانا، معنی ہے نہیں، علامت وصل سے مراد ہے نہیں وقف کرنا، وقف نہیں کرنا، ملانا ہے، وصل کرنا ہے یہاں پر۔ اگر یہ گول دائرے کے اوپر ہو، علامت تام کے اوپر ہو، یعنی آیت کی علامت کے اوپر ہو، تو ہمیں اختیار ہے، چاہیں تو وقف کریں چاہیں نہ کریں، لیکن اگر آپ ملا کے پڑھیں گے تو زیادہ مستحسن ہے، زیادہ بہتر ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر یہ دوران آیت آ جائے، لام زبر الف لا، چھوٹا جو لام زبر الف لا، علامت وصل دوران آیت آ جائے، تو میں نے یہ درخواست کی ہے کہ وہاں پر ہم وقف نہیں کریں گے، وہاں پر ہم وصل کریں گے، وہاں پر ہم ملا کے پڑھیں گے، تھوڑا آگے جا کے ہم سانس توڑ سکتے ہیں لیکن اس جگہ پہ نہیں کریں گے۔ اس کے بعد وقف لازم پڑھا جو میم ہے، اور میں نے عرض کیا کہ کوئی گناہ نہیں ہوتا اگر آپ وقف کریں یا نہ وقف کریں، اور کوئی معنی نہیں بدلتے۔ اس کے بعد یہ میں نے ساری زندگی یہ چیز پڑھائی ہے وقف لازم کی، اور میں نے تو یہ عربوں میں پڑھی تھی، عربوں میں کوئی وقف لازم نہیں ہوتا، اور یہاں پر پچھلے کئی سالوں سے جب یہ چیزیں میں اپنے احباب کے ساتھ شیئر کرتا ہوں تو بہت سارے لوگ جو ہیں سوالات بہت زیادہ لے کے آ جاتے ہیں، سر یہاں دیکھیں، یہاں دیکھیں، یہاں دیکھیں، تو یقین کریں آج تک اس میں سے کچھ نہیں نکلا، وقف لازم میں سے آج تک کچھ نہیں نکلا۔ امید کرتا ہوں کہ آئندہ بھی آپ نہیں نکال کے لائیں گے، لیکن اگر کوئی چیز آ جائے تو ضرور میرے ساتھ شیئر کیجئے گا۔ اس کے بعد وقف مطلق ہے، مطلق کا معنی ہے ایسے ہی بغیر کسی شرط کے، یعنی معنی پورے ہو رہے ہیں، کچھ نہ کچھ بات مکمل ہو رہی ہے، آپ یہاں پہ رک سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے زا، ہے زا کا معنی ہے جائز، جیم کا معنی ہے یجوز۔ تو یہ جو جائز کہہ لیں یجوز کہہ لیں، معنی ایک ہی ہے، مجھے یہ سمجھ نہیں آتی، ہم نے ایک ہی چیز کے نام ایک دفعہ عربی میں وہی بات کر دی، ایک دفعہ اردو میں وہی، ایک زبان کو رکھیں نا، 2 زبانیں کیوں استعمال؟ یا عربی استعمال کریں یا اردو استعمال کریں۔ یجوز کا معنی بھی جائز ہے اور جائز کا معنی یجوز ہے، صحیح۔ تو مین جو فلسفہ ہے وہ ان کا رموز اوقاف کا یہ ہے ناظرین کرام کہ یہ سائنس بورڈ ہیں، سائن بورڈز ہیں کہ اگر آپ وقف کرنا چاہتے ہیں اور سانس ٹوٹ رہی ہے آپ کی، تو آپ قریبی سائن بورڈ پہ جا کے رک جائیں، قریبی وقف کی علامت پر، رمز پر جا کے رک جائیں۔ وہاں رکنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ ہمیں اعادہ نہیں کرنا پڑے گا، بصورت دیگر ہمیں اعادہ کرنا ہوگا۔ میں امید کرتا ہوں آج کا سبق ہمیں اچھی طرح سے سمجھ بھی آ گیا ہوگا اور ہم نے اس کو انجوائے بھی کیا ہوگا۔ مزید آج 16واں لیکچر تھا، آج کے دن تک رجسٹریشن اوپن تھی، آج رجسٹریشنز جو ہیں وہ ہم کلوز کر رہے ہیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور ہمیں ان چیزوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ۔